मुजम्मिल राइट्स में खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो लोग दूसरों को हर वक्त कुचलने में लगे हैं, वो ये बात कभी ना भूलें कि कोई और ताकत भी है जो तुमको भी कुचल डालेगी। जो अल्लाह ताला के कामों में लग जाता है तो अल्लाह ताला भी उसके कामों में लग जाता है। और अगर तुम किसी मामले का फैसला ठीक चाहते हो तो सब कुछ अल्लाह ताला पर छोड़ दो। खुद में परिंदों के जैसी आजिज़ी पैदा करो जो आसमान की बुलंदियों को भी छूते हैं, मगर अपनी गर्दन झुकाकर बुलंद परवाज को जारी रखे हुए होते हैं। दुनिया को कभी सच्चा होने की दलील मत दो, बस यही सोच रखो कि अल्लाह ताला सब जानता है और इबादत उस मुकाम तक नहीं पहुंचा सकती जहां गरीब की खिदमत पहुंचा देती है। दोस्त वो है जो दोस्त का हाथ उसकी परेशानी और तंगी में पकड़ता है। और मौत ये नहीं कि सांस खत्म हो जाए, बल्कि असल मौत तो ये है कि हमें याद करने वाला कोई ना हो। इंसान को गुनाह के दरमियान मौत ना आना और तौबा करने की मोहलत मिलते रहना अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और उसका एहसान है। वो शख्स जहन्नुम में नहीं जाएगा जो अल्लाह ताला के खौफ से रोता है। और दुआएं कभी रद्द नहीं होती, बस वो अपने बेहतरीन वक्त में कबूल होती हैं। उरूज आने पर इंसान खुदा ना बन बैठे, इसीलिए तो अल्लाह ताला ने जवाल भी रखा है। तंग हमेशा दिल होते हैं, घर नहीं होते। एक ही घर में लोग अजनबियों की तरह रहते हैं। बात एहसास की है, जब एहसास खत्म हो जाए तो रिश्ते बिखर जाते हैं। आप अपनी जिंदगी के अंदर तो एक दिन का भी इजाफा नहीं कर सकते, मगर जो आपके दिन हैं उनमें आप जिंदगी का इजाफा जरूर कर सकते हैं। कोई चाहे कितना ही खूबसूरत क्यों ना हो, लेकिन अगर वो मुखलिस इंसान नहीं है तो वो कचरा है। और जो तेरे सामने औरों की बुराई करता है वो औरों के सामने तेरी भी बुराई करता होगा। पाक है वो परवरदिगार जो इंसान के ऐबों को चेहरों पर जाहिर नहीं करता। अगर आपकी निगाह बुलंद होने से कासिर है तो अपने पांव के पास देखो, कोई ना कोई चीज आपकी तवज्जो की मोहताज होगी। झूठ ऐसी शय है कि इसके दो जायके होते हैं, दूसरा बोले तो कड़वा लगता है और अगर खुद बोलो तो मीठा लगता है। अक्सर लोगों के दिल के अंदर वाकई सुराख होता है, उनके दिल में जितनी भी मोहब्बत डालो वो खाली ही रहता है। कदर तो वो होती है जो किसी की मौजूदगी में की जाए, जो किसी के बाद हो उसको पछतावा बोलते हैं। बेरंग जमीन में हम बेरंग बीज बोते हैं, उसे बेरंग पानी देते हैं और कुछ ही अरसे बाद उससे रंग रंग के फूल खिलते हैं। हो सकता है कि आप अपनी जिंदगी से खुश ना हो, लेकिन याद रखना कुछ लोग तुम्हारे जैसी जिंदगी जीने के लिए तरसते हैं। अगर आप कोई अच्छी बात कहें या कोई अच्छा कलाम तहरीर करें तो आपके लिए हजार हा उठे हुए हाथ आपकी सेहत और जिंदगी की दुआ के लिए तैयार होंगे। मैंने एक अरसा लोगों को परखा है, वो कभी खुश नहीं हो सकते, ना तुम्हारी गुफ्तगू से और ना ही तुम्हारी खामोशी से। लोग भी इंसानों के हालात की तरह होते हैं, बुरे हों तो लोग भी बुरे हो जाते हैं और अगर अच्छे हों तो लोग भी अच्छे हो जाते हैं।
زندگی بدلنے کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور آسان کرنے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ وقت آپ کا ہے، چاہے تو سونا بنا لو یا پھر چاہو تو سونے میں گزار دو۔ محبت ایسی چیز ہے کہ یہ مرضی سے نہیں ہوتی، بلکہ یہ انسان کے نصیب میں لکھ دی جاتی ہے، کسی کے لیے روگ کی طرح اور کسی کے لیے رزق کی طرح۔ دل کا سکون پانے کے لیے دلوں کو سکون دینا لازمی ہے۔ جب تک دوسروں کے دل آپ کی وجہ سے بے سکون رہیں گے تو آپ کو بھی سکون نہیں مل سکتا۔ زندگی میں تمہارا مشکل وقت ایک بہت بڑا جادوگر ہے جو چند لمحوں میں تمہارے چاہنے والوں کے چہروں سے نقاب ہٹا دیتا ہے۔ اس زندگی میں کوئی کسی کے لیے نہیں مرتا۔ جو آنا چاہے اس کو بسم اللہ بولو اور جو جانا چاہے اسے خدا حافظ کہہ دو۔ کبھی غور کیا ہے کہ زندگی میں کچھ ایسے لوگ بھی مل جاتے ہیں کہ جن کا ساتھ تو تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے، لیکن ان کا دیا ہوا سہارا ساری زندگی انسان کے کام آتا ہے۔ رشوت کے پیسے سے اگر حج کیا جائے تو یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی ہی نہیں بلکہ اس کے نظام کے خلاف بغاوت بھی ہے۔ اپنا مال و دولت ان چیزوں پر خرچ کرو جن کو پیسے سے خریدا جا سکتا ہے، اور اپنا وقت ان چیزوں پر صرف کرو جن کو پیسے سے نہیں خریدا جا سکتا۔ زندگی میں کبھی آزما لینا، کچھ لوگ تمہارا بالکل اس وقت ساتھ چھوڑ جاتے ہیں جب تمہیں ان کے ساتھ کی سخت ضرورت ہوتی ہے۔ اتنا بوجھ کسی مضبوط پہاڑ کا نہیں ہوتا جتنا کسی بے قصور انسان پر الزام لگانے کا ہوتا ہے۔ وہ شخص تمہارا کھلا دشمن ہے جو تمہارے سامنے تمہاری خوبیاں بیان کرے اور لوگوں کے سامنے تمہاری خامیاں۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہیں ان کی نشانی یہ ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے مالک کی رضا کے اندر راضی رہتے ہیں۔ جس انسان کو دنیا سے جانے کے بعد فرشتہ بولا جاتا ہے، اصل میں دوران زندگی اسے کبھی انسان بھی نہیں جانا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ آزمائش انسان کو تکلیف دینے کے لیے نہیں دیتا بلکہ کچھ سیکھنے کے لیے دیتا ہے۔ جو جتنی جلدی سیکھ جاتا ہے اتنی جلدی اس سے دور ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیں، 3 کام کرنے والا انسان ہمیشہ ذلیل و خوار رہے گا۔ نمبر 1، جو ماں باپ کی عزت نہیں کرتا۔ نمبر 2، جو بولنے سے پہلے سوچتا نہیں۔ اور نمبر 3، جو انسان ہمیشہ بولتا رہتا ہے۔ دنیا میں وہ انسان ہمیشہ پرسکون رہتا ہے جس کی خواہشات پوری نہ ہوں اور وہ اپنے پاس موجود نعمتوں کا شکر ادا کرے جو اس کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں۔ ذہن کی تنگی بڑے خاندانوں میں رہنے سے دور نہیں ہوتی بلکہ عاجزی کے اندر رہنے سے دور ہوتی ہے۔ وہ علم تو بالکل بیکار ہے جو انسان کو مال کمانا تو سکھا دے مگر زندگی جینے کا سلیقہ نہ سکھائے۔ ہم زندگی بھر زندہ رہنے کے طریقے سیکھتے رہتے ہیں اور جب زندگی اندر سے ختم ہو جاتی ہے تو ہم بے بس ہو جاتے ہیں۔ جو انسان مصیبت میں گھرا ہو اس کو نصیحتیں بعد میں کیا کرو، پہلے اس شخص کی مدد کیا کرو۔ اس ویڈیو میں بتائی گئی باتیں 100% درست نہیں، یہ صرف خیالات کا اظہار ہے تاکہ اس کے ذریعے آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلی لائی جا سکے۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔